नशीन करवाने के लिए शाम के महल में सुल्तान मोहतरम से दरख्वास्त करने क्यों आए थे आप अमीर फाजिल? फाजिल कहता है, मैं वहाँ पर उसके तख्त की हिफाजत के लिए नहीं आया था अमीर सलाहुद्दीन, जो इस तख्त पर बैठे और वाकई इस मनसब के लायक हो। तख्त के इन हकीकी मालिकों के आने तक वहाँ पर सीढ़ी बनने के लिए आया। इसके बाद वो कहता है, लीजिए अब हम पहुँच गए हैं। इधर बहुत से लोग दरिया के किनारे पर मौजूद थे। इतने में ही काजी फाजिल एक आदमी के पास आकर सलाम करता है। आदमी कहता है, यहाँ पर आए हैं तो इसका मतलब है कि आपके पास लिखने के लिए कागज नहीं था। अमीर फाजिल कहता है, इसके लिए बाद में आऊँगा, अभी एक और ज़रूरत है, हम तहकीकात कर रहे हैं। ये कागज़ आपके हाथों से तैयार किया गया है? जिसके बाद वो आदमी देखकर कहता है, ऐसे ही है, ना सलीबी जूते और ना ही जिंगी पगड़ी, कागज़ मेरा तैयार करता है। लेकिन अगर मुझे पता होता कि इस पर ये लिखेंगे तो वल्लाह मैं न देता। सलाहुद्दीन कहता है, शायद कत्ल होने वाले शायर के बारे में आपने सुन रखा होगा। शायर की जान लेने वाले तीर के सर पर यह लिखा हुआ था। पता नहीं, शायद ये इसके नए पुराने कामों की वजह से हुआ है। लेकिन क्या आपके पास हालिया दिनों में ऐसा कोई गाहक आया है जिसकी हरकत और हालत पर आपको शक हुआ हो? आदमी सोचने के बाद कहता है, चंद दिनों पहले एक बदसूरत शख्स आया। इसकी आंख पर जख्म का निशान था। मैं बदगुमानी नहीं करना चाहता, लेकिन जैसा मैंने कहा उसकी हालत ज़्यादा अच्छी नहीं लगी मुझे। अमीर फाजिल कहते हैं, कब की बात है, क्या कहानी है इसकी, इससे बात की आपने? आदमी कहता है, मशकूक लग रहा था, इसीलिए मैंने उसके ज़्यादा करीब नहीं गया। लड़के को इसकी ज़रूरत पूरी करने के लिए कह दिया। इसने बड़ी मिकदार में माल तलब किया तो मैंने लड़के को इसका सामान घर तक छोड़ आने के लिए भेजा। सलाहुद्दीन कहते हैं, तो लड़का यहाँ है फिर? आदमी वहाँ पर एक लड़के को आवाज़ लगाता है। इतने में ही बच्चा वहाँ पर आता है और कहता है, बोलिए। आदमी कहता है, चेहरे पर दाग वाले शख्स का घर याद है जिसके घर पिछले दिनों तुम कागज छोड़कर आए थे? बच्चा सोचने के बाद कहता है, बिल्कुल याद है। इधर दूसरी जानब हम लोग देखते हैं, कमांडर गियोम कह रहा था, इसने कहा कि अगर भाई की आखिरी दरख्वास्त पूरी कर ली और सोना हकदारों तक पहुंचा दिया तो पोप चला जाएगा और दोबारा वापस नहीं आएगा। और मैं भी यही चाहता था, और जहाँ से आया हूँ वहीं लौट जाए। शहजादी कहती है, बहुत मुज़हका चीज़ है, बहुत मुज़हका खैज़। कमांडर गियोम कहता है, मेरे बगैर वो सोना हासिल नहीं कर सकता था, मुझे इसकी मदद करनी थी, इसीलिए ऐसा किया। मैं चाहता था कि वो चला जाए। शहजादी कहती है, गियोम, हमने कितनी बार इस बारे में बात की है। पालियान और मेरे दरमियान जो कुछ है वो बहुत पुराना किस्सा बन गया है, बात ख़त्म। गियोम कहते हैं, तुम्हारे चेहरे पर मैंने वो तासुरात देखे हैं सबीला। पालियान का जिक्र होते ही तुम्हारे चेहरे पर जाहिर होने वाली परेशानी और पुरानी यादें देखी हैं मैंने। सबीला कहती है, तुम्हारी ज़रूर गलत फहमी हुई है। इस गलत फहमी की वजह से जो कुछ किया है वो सब पागलपन था, ज़माना तलफी था। तुम्हारी खातिर मैं हर पागलपन करूँगी। गियोम कहते हैं, तुम ये समझो मुझे इसकी तवक्को नहीं है, क्योंकि तुम्हारी शादी ऐसे शख्स से हुई है जिसे तुम प्यार नहीं करती, सिर्फ उसका एहतराम करती हो। जानता हूँ, हर चीज़ का इदराक है मुझे। शहजादी कहती है, गियोम, आपको यहाँ से निकालूंगी, अपने बाबा से दोबारा बात करके ये मसला हल करूँगी। गियोम कहता है, ख्वामख्वाह अपने आप को न थकाओ, मेरे बारे में पहले ही फैसला लिया जा चुका है। शहजादी कहती है, क्या मतलब है? गियोम कहता है, नए निज़ाम में वो मुझे नहीं देखना चाहते हैं, ये वाज़िया है। विलियम और गाय को मौका मिल गया है। सिबिला कहती है, कुछ भी हो जाए आपको यहाँ नहीं छोड़ूंगी, आप मुझ पर भरोसा रखें, आप देखिएगा। इधर दूसरी जानिब अमीर फाजिल सलाहुद्दीन के साथ आगे बढ़ रहे थे और उसी घर की तलाश में थे जो शख्स आदमी से कागजात खरीद के गया था। इतने में वो एक घर के पास पहुँचते हैं। फाजिल कहता है, लड़के का बताया गया घर तो यही है। अमीर फाजिल अंदर जाने लगता है तो सलाहुद्दीन बाहर से झांक कर देखता है और दूसरी जानिब से जाता है। सलाहुद्दीन कहता है, लानत हो, और फिर वो अंदर दाखिल हो जाते हैं। सलाहुद्दीन कहता है, ताक़ुब नहीं कर सका, वो पहले से चौकन्ना था। अमीर फाजिल एक खत देखकर कहता है, भागने का तो इसे पता था, लेकिन आसार मिटाने में कामयाब नहीं हुआ। इस एपिसोड का इख्तिताम यहीं पर हो जाता है। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल करना ना भूलिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट एपिसोड आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको फ़ौरन वॉच कर सकें। अब इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह निगहबान। सरदार कहता है, ऐसा लगता है कि उसी ने किया है। शहवार सरदार कहते हैं, अल्लाह गरक करे ये शेर को। नूरुद्दीन को सोना भेजने के लिए वो हमेशा मेरी पश्त पर सवार है। और जवाहिर नामी सांप को मेरे पास लेकर आओ। अगर दरगाह ने सोना छुपाया हुआ तो सिर्फ इसे ही पता होगा कि वो कहाँ है। चलो जल्दी जाओ। इसके बाद वो वहाँ से रवाना होता है। इधर दूसरी जानिब हम देखते हैं, एक कमांडर बैठा खत लिख रहा था।
اتنے میں ہی اس کے پاس وہاں پر دوسرا کمانڈر آ کر کہتا ہے مجھے امید ہے کہ میں نے پریشان نہیں کیا ہوگا ولیم۔ ولیم کہتا ہے اگر تم جلد واپس چلے جاؤ گے تو نہیں کیا ہے۔ کمانڈر آ کر کہتا ہے ایسا لگتا ہے کہ تم راتوں کو بھی کام کرتے رہتے ہو۔ ولیم کہتا ہے یہ ریاست کا معاملہ نہیں ہے۔ کمانڈر کہتا ہے تم تو بہت ہنرمند ہو۔ اس کے بعد اس کا خط پڑھ کر کہتا ہے میں نہیں جانتا تھا کہ تم مورخ بھی ہو۔ ولیم سلیب اٹھا کر کہتا ہے سلیبیوں کی تاریخ، ممتاز لوگ، حادثات اور ہر چیز کے بارے میں لکھنے کی کوشش کر رہا ہوں جس کے بارے میں جانتا ہوں۔ کمانڈر کہتا ہے یعنی کہ تم تاریخ رقم کر رہے ہو؟ ہاں۔ ولیم کہتا ہے تاریخ بہرحال تاریخ ساز ہی لکھ سکتے ہیں، یہاں فرق صرف یہ ہے کہ یہاں پر لکھنے والا صرف ایک ہے۔ کمانڈر کہتا ہے میں حیران ہوں کہ تم نے قدس میں بدلتے ہوئے توازن کے بارے میں کیا لکھا ہے، مثال کے طور پر ایبلن۔ ولیم کہتا ہے ایبلن کے بارے میں کیا ہے؟ کمانڈر کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ تم نے کونتھ ہیو کا دور کیا ہے۔ کمانڈر کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ تم نے کمانڈر کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ تم نے کونتھ ہیو کا دورہ کیا ہے، اس کی صورتحال کیا ہے؟ ولیم کہتا ہے جیسے وہ اس دنیا کو چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہو۔ کمانڈر کہتا ہے اور اس کا وارث بالین، کیا تمہیں لگتا ہے کہ جب اسے خبر ملے گی تو وہ واپس آئے گا؟ ولیم کہتا ہے یہ سب کچھ کیوں پوچھ رہے ہو؟ کمانڈر کہتا ہے ایبلن ایک چھوٹا کاؤنٹ ہے لیکن محل میں اس کا بڑا اثر ہے، اس سے باخبر ہونے کی وجہ سے وہ ہمیشہ تکبر سے کام لیتے ہیں۔ آج تخت کا خالی ہونا ایک قابل ذکر صورتحال ہے۔ ولیم کہتا ہے بالکل، لیکن یہ حیرت کی بات نہیں ہے، ہر دور حکومت ختم ہو جاتا ہے۔ کمانڈر کہتا ہے مجھے امید ہے کہ تم یہ نہیں سوچو گے کہ میں صرف ایک چھوٹے کون سے خوش ہوں گا۔ ایسے آدمی کو تخت پر چڑھانا چاہیے تاکہ قدس بادشاہت قدس کے لیے ہمیشہ تاکہ مقدس بادشاہت قدس کے لیے ہمیشہ رکاوٹ بننے والے ایبلن خاندان سے نجات حاصل کر سکے اور مزید مضبوط ہو سکے۔ ہم اس پر متفق ہیں، ہے نا؟ ولیم کھڑا ہو کر کہتا ہے مشہور ہے کہ شور ویروں کو ریاست کے بارے میں کچھ نہیں معلوم ہے، لیکن اس میں تمہاری صلاحیت لاجواب ہے۔ کمانڈر کھڑا ہو کر کہتا ہے میرے بارے میں کیا لکھو گے بتاؤ؟ ولیم کہتا ہے لو سنان گائیدی ہمیشہ صحیح وقت اور صحیح جگہ پر ٹھیک کہا ہے۔ ادھر دوسری جانب صلاح الدین آگے بڑھ رہے تھے، اتنے میں ہی سامنے سے حکیم آتا ہے۔ صلاح الدین پوچھتے ہیں حکیم لطیف تم؟ حکیم کہتا ہے میں نے ان کا جائزہ لیا ہے، دوا تیار کرنے کے لیے مجھے اپنا سامان درکار ہے اور اس کے لیے صلاح الدین کہتے ہیں ایک حقیقی جنگجو بھی۔ صلاح الدین کہتا ہے کہ بہادر آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کو مات دے سکتا ہے لطیف، تم ایک ماہر حکیم ہونے کے ساتھ ساتھ ایک حقیقی جنگجو بھی ہو۔ لطیف کہتا ہے میں کل دوا لائے حکیم کہتا ہے میں کل دوا لے کر آؤں گا، مجھے اجازت دیں، جس کے بعد وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور صلاح الدین آگے اپنے اس زخمی دوست کے پاس آتا ہے جس نے اسے کنویں سے بچایا تھا۔ صلاح الدین کہتا ہے زحمت نہ کرو، تم کیسے ہو؟ کیا تم بہتر محسوس کر رہے ہو؟ لارڈ بلین کہتا ہے تمہاری بدولت کندھوں سے بہت بڑا بوجھ ہٹ گیا ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے تقدیر، ہم صرف ذریعہ تھے، کیا تم اب بھی واپس جانا چاہتے ہو؟ تم ایک ضدی پن دکھا رہے ہو۔ ٹھیک ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود کیا آپ قدس واپس جانے اور ان لوگوں کے خلاف لڑنے کے بارے میں نہیں سوچ رہے جنہوں نے تمہارے خاندان کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے؟
بلین کہتا ہے میں نے وہ کتاب بند کر دی ہے، تمہارے لیے مجھے سمجھنا بہت مشکل ہے صلاح الدین، تم نے اس کا تجربہ نہیں کیا ہے جس سے میں گزرا ہوں۔ صلاح الدین کہتا ہے میں نے بھی ایک بار شام چھوڑا تھا، جب مجھے اپنی حقیقی خاندان کے بارے میں معلوم ہوا تو میں نے سوچا کہ میری ساری زندگی چھوٹ گئی ہے۔ بلین کہتا ہے پھر تمہیں کیا چیز واپس لائی؟ صلاح الدین کہتا ہے ہم سوچتے ہیں کہ ہم جو تجربہ کرتے ہیں وہ ہماری اپنی قسمت ہے، لیکن ہم نے سب سے بڑا ہمارا مقدر ہوتا ہے۔ میں تم سے قدس واپس لینے کے لیے پیدا ہوا ہوں بلین، مجھے نہیں معلوم کہ مجھے یہ نصیب ہوگا یا نہیں، لیکن میں نے کوشش کیے بغیر ہار ماننا خود غرضی سمجھا ہے۔ والن کہتا ہے کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں خود غرضی سے کام کر رہا ہوں؟ صلاح الدین کہتا ہے اس کا فیصلہ صرف تم کر سکتے ہو۔ میں نے اسے ایک بوڑھے آشوری آدمی سے سنا ہے، موت کے مطابق بیڑ کا شہنشاہ نیروں کے ظلم سے بچنے کے لیے رومی سلطنت سے فرار ہوتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے سامنا ہوا۔ اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں ایک بار پھر مصلوب ہونے کے لیے روم جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ تم بھاگ رہے ہو ان لوگوں کو چھوڑ کر جنہیں میں بچانے جا رہا ہوں۔ والین کہتا ہے اس سے مجھے ایک آیت یاد آئی۔ شہوار کہتا ہے جو سونا وہ لوگ حاصل کریں گے ہم ان پر نظر نہیں رکھیں گے، انہیں سونا سمیت قاہرہ واپس آنے دو۔ اس سونے کے بلبوتے پر مصر کی زندگیوں سے جان چھوٹ سکتی ہے۔ جوہر کہتا ہے مگر یہ سب کچھ کیسے ہوگا جناب؟ شہوار کہتا ہے شہوار کہتا ہے اپنے آپ ہی ہو جائے گا جوہر، اپنے آپ ہوگا، پہلے انہیں سونا یہاں پر لانے تو دو اور حقداروں میں تقسیم کرنے دو، اس کے بعد مصر کی عوام میں سے جس کو یہ حصہ نہ ملا، جب وہ دیکھ لیں گے کہ یہ سن لیں گے تو پھر باقی کام اپنے آپ ہی ہو جائے گا۔ ادھر دوسری جانب صلاح الدین شمسا اور اپنے آدمیوں کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے، اتنے میں ہی وہ سامنے جا کر رکتے ہیں۔ صلاح الدین گھوڑے سے نیچے اترتا ہے اور کنویں کے پاس آتا ہے اور کنویں سے پانی بھرنے لگتا ہے۔ بالین بھی گھوڑے سے نیچے اتر کر صلاح الدین کے پاس آتا ہے۔ بالین کہتا ہے تم پر شک کر کے میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، مجھے معاف کر دو، اندر مجھے اپنے بھائی کی موت کی خبر ملی، اسی لیے میں سمجھ نہیں پایا میں دکھ میں کیا کچھ بول رہا ہوں۔ صلاح الدین کہتے ہیں تعزیت قبول کرو۔ بالین کہتا ہے شکریہ، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ جان کر مجھے اتنی تکلیف ہوگی، ایسا لگ رہا ہے کہ اب میرا ہر سانس میرے اندر گھٹن پیدا کر رہا ہے، ان کی وصیت کو پورا کر کے ہی اب میں سکون ملے گا، ان کی وصیت کو پورا کر کے ہی اب مجھے سکون ملے گا، اور یہ بھی تمہاری مدد سے ممکن ہوا، میرے کندھوں سے بہت بڑا بوجھ ہٹ گیا ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے اب تم کیا کرو گے؟ بالین کہتا ہے آج ان کی قبر پر جاؤں گا اور پھر پیرس واپس چلا جاؤں گا۔ صلاح الدین کہتا ہے مطلب اپنی ضد پر قائم رہو گے؟ تو پھر امارلک کے دماد پادری گیوم، ان کا کیا ہوگا؟ بالین کہتا ہے یہ بھی ایک اہم مسئلہ ہے، میں تمہیں نہیں بتا سکا کیونکہ وہ نہیں بتانا چاہتا تھا، میں معافی چاہتا ہوں۔ صلاح الدین کہتا ہے وہ اس وقت مشکل صورتحال میں ہوگا۔ بالین کہتا ہے کاش میں اس کی مدد کر پاتا۔ صلاح الدین کہتا ہے کیا تمہیں اندازہ ہے کہ تمہارے بھائی اپنی وصیت میں تمہیں کیا پیغام دینا چاہ رہے تھے؟ بالین کہتا ہے ہاں مگر افسوس کہ یہ وصیت میرے تمام غلطیوں کا مداوع نہیں کر سکتی ہے۔ کونت ہوم اپنے وقت پر آ کر اس ظالمانہ نظام سے جان چھڑوا لیتے تو اب شاید حالات بالکل مختلف ہوتے۔ میری تجویز ہے جو ہوا اسے بھول جاؤ، جس کے بعد وہ ہاتھ آگے بڑھاتا ہے۔ صلاح الدین کہتا ہے کس قدر بھول جاؤں؟ بالین کہتا ہے چاہو تو مجھے یونس کے طور پر یاد رکھو مگر اچھے الفاظ۔ بالین کہتا ہے چاہو تو مجھے یونس کے طور پر یاد رکھو مگر اچھے لفظوں میں۔ صلاح الدین ہاتھ ملاتا ہے اور کہتا ہے تمہارا راستہ آسان ہو کمانڈر بالین، جس کے بعد وہ آگے بڑھتے ہیں۔ بالین سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے آپ سب کا بہت شکریہ ہر چیز کے لیے، میری شرمندگی ختم نہیں ہوئی لیکن حقدار کو اس کا حق مل گیا ہے، یہ سوچ کر میرے ضمیر کو تسکین مل جائے گی۔ ایبیلن والوں کو بھی میرا سلام دینا۔ لطیف کہتا ہے میں ان سب کو کہنے پر ہی آیا تھا، انہوں نے تمہیں معاف کیا ہے، تمہیں بھی اور کمانڈر ہوک کو بھی۔
जिसके बाद बालेन अपने घोड़े पर सवार होकर वहां से अकेला रवाना होता है। इधर दूसरी जनिब लॉर्ड गाय भी अपने कमांडरों के साथ जंगल में आगे बढ़ रहा था। लॉर्ड गाय कह रहा था, किला कमांडर को जल्दान में भेजने का हक नहीं है आपके पास। इसे आपकी वजह से सजा मिली है, इसीलिए आपका ज़मीर बेचैन है। ये सब उसी की गलती की वजह से हुआ है। इंसानों को अपनी गलतियों की सजा भुगतनी पड़ती है। पादरी कहता है, सही कहा है, मगर आपको इसका इख्तियार नहीं था। लॉर्ड गाय कहता है, ये कहने वाले आप कौन होते हैं लॉर्ड गियोम? अगर मैं किले कमांडर को जल्दान में ना भेजता तो बाकरास की हिफाजत पर हर्फ आता। मुझे इख्तियार अपने अहद में ही मिल चुका है। पादरी कहता है, मगर बिला वजह आपने बाकरास आने का फैसला क्यों किया? सलीबी नाइट पापाए आजम के वफादार हैं, इसीलिए तफ्शीश की नीयत से आया था। लॉर्ड गाय कहता है, शहंशाह को इस बात का इल्म है, मुझे लगा कि आप मेरे पीछे आए होंगे। लॉर्ड गियोम कहता है, मगर ये बात साफ साफ बोलने की हिम्मत नहीं है आपने। लॉर्ड गाय कहते हैं, घोड़ों के साथ साथ थोड़ा दिमाग भी तो चलाएं। कुदस पहुंचने में थोड़ा ही रास्ता रह गया है। शहंशाह मालिक आपसे मुंतकी जवाबों की तवक्को कर रहे होंगे। इधर सलाहुद्दीन भी अपने आदमी के साथ दूसरी जानिब आगे बढ़ रहा था। इतने में ही वहां पर शमशा का घोड़ा रुक जाता है। शमशा कहती है, अब इसको क्या हो गया है? सलाहुद्दीन अपने घोड़े से नीचे उतरता है और शमशा के घोड़े की जानिब देखता है। सलाहुद्दीन कहता है, शायद रेत की वजह से पाँव फिसल गया है, आप नीचे उतर जाएं, घोड़े को आराम दें थोड़ा। शमशा कहती है, अगर आप मेरी मदद कर सकते हैं तो मुझे घुड़सवारी की ज़्यादा आदत नहीं है। सलाहुद्दीन कहता है, माजरत चाहता हूँ, हमारे यहाँ तो ख़वातीन घुड़सवारी में मर्दों से भी ज़्यादा माहिर हैं, इसलिए मुझे ख्याल नहीं आया। इसके बाद सलाहुद्दीन उसे नीचे उतारता है। शमशा कहती है, कोई बात नहीं, शायद अब भी सीख जाएं। घोड़ाबाजी घोड़ा दरअसल आज़ादी की अलामत है ना? सलाहुद्दीन कहता है, बिल्कुल। शमशा कहती है, आज़ादी की आदत हो गई तो शायद मैं भी मर। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हमने सलाहुद्दीन अय्यूबी सीज़न 2 एपिसोड 14 का रिव्यू किया था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर से दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले लाजमी पहुंच सके। और आपको ये ड्रामा रिव्यू कैसा लगा कमेंट करें। अगर आपको और भी कोई दूसरी सीरीज़ हमारा उर्दू डबिंग रिव्यू में चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें, इससे हमें बहुत अच्छा रीच मिलता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये थी सलाहुद्दीन अय्यूबी सीज़न 2 एपिसोड 14 का फुल रिव्यू। कल को हम एपिसोड 15 का रिव्यू करेंगे। सीज़न 2 सलाहुद्दीन अय्यूबी का फुल रिव्यू करेंगे। अगर आपको ये अच्छा रिव्यू लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।